सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 14 मुहर्रम 1441 हिजरी ब मुताबिक 13 सितंबर 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। सयाहों की रहनुमाई के लिए सऊदी ख़वातीन की तरबियत मुकम्मल। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में 1400 मर्द व ख़वातीन बतौर गार्ड्स अपनी तरबियत मुकम्मल कर चुके हैं और अपने फ़राइज़ की अदायगी के लिए लाइसेंस के मुंतज़िर हैं। सियाहती कमेटी की जानिब से जारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस वक्त लाइसेंस याफ्ता सियाहती गार्ड की तादाद 668 है, जबकि मज़ीद 1400 गाइड्स मार्केट में आने के लिए तैयार हैं। सियाहती कमेटी का कहना है कि मज़ीद गाइड्स मार्केट में आने से सियाहत के शुबे को काफ़ी फ़रोग़ मिलेगा। मदीना रीजन में सियाहती गार्ड की तादाद सबसे ज़्यादा है, जहाँ तरीही मकामात भी बकसरत मौजूद हैं। सियाहती कमेटी के तहत तरबियत याफ्ता गाइड सयाहों को इन मकामात की असल तरीही हैसियत से आगाह करते हैं। सऊदी खबर एजेंसी के मुताबिक कौमी कमेटी बराए फरादी क़ुव्वत की जानिब से सियाहती गाइड के शोबे को वसअत देने के लिए अहम इक़दामात किए जा रहे हैं, ताकि इस शोबे को मज़ीद बेहतर करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा तरबियत याफ्ता गाइड को मकामी मार्केट में मुतारफ़ कराया जाए। सियाहती कमेटी की जानिब से कहा गया है कि नए आने वाले गाइड्स के लिए मुफ्त रिफ्रेशर कोर्स कराए जाते हैं, जिनमें गाइड्स को मुख्तलिफ तरही मकामात के हवाले से मुस्तनद मालूमात मुहैया की जाती हैं। गाइड्स को बैनुल-अक़वामी उसूलों के मुताबिक अमली तरबियत फराहम की जाती है और इस हवाले से मकामी कमेटी का आलमी सियाहती कमेटी के साथ राब्ता है। ज़ेर तरबियत गाइड को आलमी क़वानीन के तहत रिफ्रेशर कोर्स करवाए जाते हैं। गुज़श्ता बरस के अख्ताम तक 3150 गाइड, जिनमें ख़वातीन भी शामिल हैं, को मज़कूरा कोर्स करवाए गए। शाह सलमान का फ़लस्तीनी सदर से राब्ता। शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने जुमरात को फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास से टेलीफोन पर राब्ता कायम करके गरब उर्दन का इलाका इसराइली रियासत में शामिल करने का ऐलान की मज़म्मत की और फ़लस्तीनी अवाम और हुकूमत से यकजहती का इज़हार किया। सऊदी खबरसां इदारे SPA के मुताबिक शाह सलमान ने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म को ऐलान को मुस्तरद कर दिया और कहा कि सऊदी अरब के लिए यह फ़ैसला नाकाबिले कबूल है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बिन्यामीन नेतन्याहू ने इंतखाबी मुहिम के दौरान ऐलान किया था कि अगर वो पार्लिमानी इंतखाबात में जीत गए तो गौर उर्दन बहीरा मरदार का शमाली इलाका और यहूदी बस्तियों को इसराइली रियासत का हिस्सा बना देंगे। शाह सलमान ने यह भी कहा कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने गरब उर्दन को इसराइली रियासत में शामिल करने का ऐलान करके फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ के खिलाफ संगीन बात कही है और ये अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और बैनुल-अक़वामी रवायात की खुली खिलाफ वर्जी है। शाह सलमान ने तवज्जो दिलाई है कि ज़मीन सूरत हाल थोपने की इसराइली कोशिश से फ़लस्तीनी अवाम के मसला मुसलमान हकूक़ मुतासर नहीं होंगे। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने कहा है कि फ़लस्तीनी काज से शाह सलमान की ज़ाती दिलचस्पी और मुख्तलिफ इलाकाई व बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंसों और फोरमों पर फ़लस्तीन से मुतल्लिक़ सऊदी अरब का ठोस, पायदार व फ़ैसलाकुन मौक़िफ़ काबिल कदर है। फ़लस्तीनी सदर से कहा है कि गरब उर्दन से मुतल्लिक़ इसराइली वज़ीर-ए-आज़म के ऐलान पर सऊदी अरब ने मुस्लिम दुनिया का मुश्तरका रद्द-ए-अमल उजागर करने, इसराइली इल्ज़ाम से निपटने और फौरी इक़दामात पर इत्तफ़ाक़ राय के लिए मुस्लिम वज़ाइर ख़ारजा का हंगामी इजलास तलब करके काबिल कदर इक़दामात किया है। इन्होंने इस हवाले से जारी करदा सऊदी अरब के बयान पर ममनूइयत भी इज़हार किया है। तनख़्वाहों की अदम अदायगी, गाड़ियाँ नीलाम करने का हुक्म। सऊदी अरब के अल-बहार रीजन में लेबर कोड की इब्तदाई अदालत ने मकामी तामीराती कंपनी के मुलाज़मीन के हक़ में फ़ैसला सादर करते हुए कंपनियों की गाड़ियाँ नीलाम करने का हुक्म दे दिया। मुलाज़मीन को 2 बरस से तनख्वाह अदा नहीं की गई थी, जबकि मुस्तकिल तौर पर वतन जाने वाले मुलाज़मीन के वाजिबात भी कंपनी के ज़िम्मा हैं। अरबी रोज़नामे अकाज़ के मुताबिक लेबर कोड की इब्तदाई अदालत के फ़ैसले पर मुलाज़मीन अमल दरामद के मुंतज़िर हैं। मुतासरा मुलाज़मीन की तादाद 55 है, जिनका तल्लुक़ पाकिस्तान समेत 5 ममालिक से है। मुतासरीन का कहना है कि हमें 2 बरस से तनख्वाहें नहीं मिली, जिस पर मजबूर होकर लेबर कोर्ट से रुजू किया, जहाँ इब्तदाई अदालत ने हमारे हक़ में फ़ैसला सादर किया। एक मिस्री मुलाज़िम अदहम बिन अब्दल मनाम ने बताया कि मेरी 2 बरस की तनख्वाह अदा नहीं की गई। इस मद में कंपनी के ज़िम्मेदार 78,500 रियाल हैं। तनख्वाह न मिलने से हमें बेहद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मोहम्मद सालेह उद्दीन नामी मुलाज़िम के मुताबिक कंपनी में बाज़ ऐसे मुलाज़मीन हैं जिन्हें 10 और 15 बरस हो चुके हैं। इनके वाजिबात भी कंपनी के ज़िम्मा हैं, मगर अभी तक अदा नहीं किए गए। मुतअद्दिद बार कंपनी की इंतज़ामिया से दरख्वास्त की गई, मगर कोई मुस्बत जवाब नहीं मिला। मज़कूरा तामीराती कंपनी मुतअद्दिद तामीराती मंसूबे मुकम्मल कर चुकी है। हमें अपने मुलाज़मीन को तनख्वाहें अदा नहीं की
عدالت نے کمپنی کی تمام گاڑیوں کو سیز کر دیا تاکہ انہیں فروخت کر کے ملازمین کی تنخواہیں واجبات ادا کیے جائیں۔ واضح رہے کہ وزارت محنت کے قانون کے مطابق کمپنیاں اور ادارے اس امر کے پابند ہیں کہ وہ اپنے ملازمین کو تنخواہیں وقت مقررہ پر ادا کریں۔ خلاف ورزی کرنے پر وزارت محنت کی جانب سے سخت کارروائی کی جاتی ہے۔ اس ضمن میں وزارت محنت کا کہنا ہے کہ متاثرہ ملازمین اپنی شکایات لیبر کورٹ میں جمع کروا سکتے ہیں، جس پر فوری کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ وزارت محنت نے شکایات اور مقدمہ دائر کرنے کے سسٹم کو آن لائن کر دیا ہے، جس سے معاملات میں مزید بہتری آئی ہے۔ سعودی عرب اکتوبر سے یومیہ 1 کروڑ بیرل تیل نکالے گا، وزیر توانائی۔ سعودی وزیر توانائی شہزادہ بن عبد العزیز بن سلمان نے اعلان کیا ہے کہ سعودی عرب اکتوبر سے یومیہ 9.890 ملین بیرل پٹرول نکالے گا۔ وہ جمعرات کو ابو ظبی میں منعقدہ عالمی توانائی کانفرنس میں صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے۔ سعودی عرب کے مطابق وزیر توانائی نے کہا کہ تیل پیداوار میں بھاری کمی کے موضوع پر بحث اوپیک کے آئندہ اجلاس میں ہوگی۔ سعودی عرب وزیر توانائی نے زور دے کر کہا کہ تیل پیدا کرنے والے تمام ممالک کو پیداواری کوٹے کی پابندی کرنا ہوگی۔ سعودی عرب سال رواں کے اختتام تک تیل پیداوار 1 کروڑ بیرل سے کم رکھنے کے لیے تیار ہے۔ سعودی عرب یومیہ 70 لاکھ بیرل تیل برآمد کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ وزیر توانائی نے بتایا کہ سعودی عرب نے سال رواں کے آغاز سے لے کر اگست تک تیل پیداوار میں کمی کے فیصلے کی 100% پابندی کی ہے۔ 2019 کے اختتام تک منڈی پر نظر رکھیں، یہ پتہ لگائیں کہ تیل کی مارکیٹ کو پیداوار میں مزید کمی کی ضرورت ہے یا نہیں۔ اس حوالے سے دسمبر کے اجلاس میں فیصلہ ہوگا۔ سعودی وزیر توانائی نے بتایا کہ کویت کے ساتھ مشترکہ آئل فیلڈ سے تیل نکالنے کی بابت مذاکرات مثبت رہے۔ دونوں ملکوں کے قائدین مشترکہ آئل فیلڈ کے مسائل حل کرنے کے سلسلہ میں عزم ہیں۔ سعودی عرب اور کویت نے 4 برس پہلے مشترکہ آئل فیلڈ سے تیل کی پیداوار بند کر رکھی ہے۔ اوپیک پلس نے جمعرات کو ابو ظبی اجلاس کے بعد اعلان کیا کہ رکن ممالک تیل پیداوار کے کوٹے میں کمی کی پابندی کر رہے ہیں اور 4 دسمبر تک تیل منڈی کے استحکام کی پیداوار میں مقررہ کمی برقرار رکھنے پر متفق ہوں گے۔ سعودی ولی عہد کے جیب ہاتھ سے الشمسیہ محل کی مرمت۔ سعودی عرب کے ولی شہزادہ محمد بن سلمان نے المربع کالونی میں واقع شہزادی نورہ بنت عبد الرحمن بن فیصل بن ترکی آل سعود الشمسیہ محل کی بحالی اور مرمت کا حکم دے دیا۔ العربیہ.نیٹ کے مطابق ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا تعاون مملکت میں تاریخی ورثہ، یادگاروں اور مملکت کی تاریخی عمارت کے تحفظ میں ان کی دلچسپی کا برملا اظہار ہے۔ سعودی عرب قیادت ملک میں موجود تاریخی مقامات پر اور پرانی عمارتوں کو ثقافتی اور تہذیبی ورثے کی پرانی یادگاروں کے طور پر زندہ رکھنے کے خواہاں ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی SPA کے مطابق وزیر ثقافت شہزادہ بندر بن عبداللہ بن فرحان نے ولی عہد کی طرف سے تاریخی عمارت کی بحالی کے لیے لامحدود تعاون فراہم کرنے پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر ثقافت نے کہا، الشمسیہ محل کو سعودی عرب کے عوام قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ولی عہد کی طرف سے اس کی مرمت اور بحالی کے لیے سرکثیر فراہم کرنے مملکت کی یہ تاریخی یادگار ایک بار پھر زندہ ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ الشمسیہ محل سعودی عرب کے بانی شاہ عبد العزیز آل سعود نے 1354 ہجری میں شہزادہ سعود بن عبد العزیز بن سعود بن فیصل اور ان کی ہمشیرہ شہزادی نورہ بنت عبد الرحمن الفیصل آل سعود کی خاطر کروایا تھا۔ شہزادہ بندر بن عبداللہ بن فرحان کا کہنا ہے کہ شہزادی نورہ بنت عبد الرحمن نے اپنی دانش مندی اور فرا دلی کے ذریعے سعودی معاشرے منتظر نامے میں انسانی اور سماجی بہبود کی ایک فعال رہنما کے طور پر خدمات انجام دیں۔ ان کی خدمات کو تا دیر یاد رکھا جائے گا۔ وادی بھتہ کے مغربی کنارے پر واقع کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ محل گزشتہ صدی ہجری کی 50 کی دہائی میں مقامی فن تعمیر کا ایک زندہ نمونہ ہے اور سعودی عرب کے ثقافتی ورثے کا حصہ ہے۔ اس محل کو شہزادی نورہ بنت عبد الرحمن کے نام منسوب کیا گیا۔ شہزادی نورہ بنت عبد الرحمن فیصل بن ترکی کی آل سعود 1992 ہجری میں ریاض شہر میں پیدا ہوئی۔ انہوں نے اپنے مختصر عرصے کے دوران مملکت میں نمایاں خدمات انجام دیں۔ خواتین اور سماجی بہبود کے میدان میں گراں قدر خدمات انجام دینے میں شہرت حاصل کر رکھی۔ انہوں نے اپنی دانش مندی کی بدولت آئلی امور میں شاہ عبد العزیز بن عبد الرحمن آل سعود کی مشیرہ کا عہدہ حاصل کیا اور زندگی بھر خود کو فلاحی اور رفاہی کاموں کے لیے وقف کر رہا۔ شہزادی نورہ نے 1368 ہجری میں 77 سال کی عمر میں انتقال ہو گئیں۔
तो नाज़रीन, ये रही सऊदी अरब के पिछले 24 घंटों की अहम तरीन खबर है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करते हुए दूसरे दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप और ट्विटर पर शेयर ज़रूर करें। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। अगर आप ये वीडियो हमारी फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करते हुए फॉलो कर लें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।